बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। सबसे पहले तो आपने ये सोचना है कि मैंने ये छतरी क्यों लगाई है। तो बस ऐसे ही यार, ऐसे ही लगाई है, कोई ख़ास इसका मकसद नहीं है। अलबत्ता ये कि बैकग्राउंड कुछ अच्छा नहीं था तो मैंने कहा यार छतरी इस्तेमाल करते हैं, आजकल बारिशें हो रही हैं। तो बहरहाल आज हम बात करेंगे। मेरी स्क्रीन पर यहाँ खुला हुआ है मेरा चैनल और उस पर कमेंट्स हैं आप लोगों के। तो आपने क्या क्या सवाल पूछे हैं। मैं अरसे तक गायब रहा, तकरीबन 2 महीने हो गए, और कुछ मसरूफियात की वजह से तो आप लोगों ने कुछ कमेंट्स किए हैं और उन कमेंट्स के जवाब देने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि अभी 1 महीना बाकी है मदारिस के दाखिलों में। और आप लोग बहुत ज़्यादा सवाल करते हैं कि मदरसे के दाखिले कब होंगे वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले जो कमेंट है वो मदरसतुल बनात के हवाले से है, और मदरसतुल बनात के हवाले से बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हमने कौन से मदरसे के अंदर एडमिशन लेना है, कहाँ पे लेना है, क्या करना है, क्या रिहायशी दाखिला होगा या गैर रिहायशी दाखिला होगा, ये सारी चीज़ें आती हैं मुझे। तो ये है कि बाज़ लोग रावलपिंडी से होते हैं, कराची से होते हैं, मुल्क के दीगर हिस्सों से होते हैं। तो वो ये सवाल बहुत ज़्यादा करते हैं कि भाई हम कहाँ दाखिला लें। तो मैं उनको एक ही मशवरा देता हूँ, ख़ासकर हमारी जो बहनें हैं जो मदारिस के अंदर पढ़ना चाहती हैं, उनका जज्बा है, काबिल कदर जज्बा है कि वो दीन का इल्म हासिल करना चाहती हैं। तो मैं उनको हमेशा एक ही मशवरा देता हूँ कि कोशिश करें कि अपने करीब में कोई मदरसा देख लें जहाँ पे आप आ जा सकती हो रोज़ाना, यानी वहाँ पर रिहायशी दाखिला लेने की कोशिश ना करें। देखिए जो बनात, बल्कि स्पेशली मैं ये वीडियो इसी टॉपिक पे बनाऊंगा कि जो बनात होती हैं उनका क्या करें। बाकी जो कमेंट्स हैं उस पर इंशाल्लाह मैं अगली तफसील से वीडियो बनाऊंगा। तो हमारी जो बहनें हैं उनके लिए आना जाना और घर के करीब में मदरसा में दाखिला लेना क्यों ज़रूरी है। ये इसलिए कि देखिए बहनों के बहुत सारे मसाइल होते हैं, और वो उनके उन मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए सब लोग उलमा भी यही रिकमेंड करते हैं कि अपने करीब में आप दाखिला लें और वहाँ पर आप घर के जो घरदारी हैं, यानी घर का जो माहौल है उसके अंदर रहते हुए घर के काम भी करें, घरदारी भी सीखें और अपने घर के अंदर काम करें। मतलब ये कि अगर आप दीन का इल्म हासिल करते हैं तो फिर उस इल्म को आपने लगाना कहाँ पर है, उसको इस्तेमाल कहाँ करना है। अमूमन ये होता है कि जब हम इल्म हासिल करते हैं तो फिर हम आते हैं मस्जिद में, इमामत करते हैं या किसी मदरसे में तदरीस करते हैं या दाई बन जाते हैं, तबलीग में चले जाते हैं, जो मर्द हजरात होते हैं। लेकिन जो लड़कियां होती हैं तो उनके लिए तो एक ही मैदान होता है कि वो घर के अंदर आकर काम करें और अपने मोहल्ले के बच्चों और बच्चियों को जमा करें और उनको पढ़ाए, उनको दीन का इल्म सिखाएं। तो ये किस तरह होगा। अब यह है कि अगर कोई बच्ची जो है ना वो यहाँ इल्म हासिल करके वापस आए तो वो मर्दों की तरह काम हो सकता है कि ना करे, क्योंकि मर्द जो है ना वो जाके बाहर घूमते हैं और तबलीग वगैरह करते हैं। लेकिन ये अगर ये लड़की वापस आती है अपने घर के अंदर, वो काम करना चाहती है, तो घर के अंदर मौके बहुत ज़्यादा होते हैं अपने बच्चों को सुधारना, अपने घर के आपके जो भतीजे भांजे जितने भी सारे बच्चे होते हैं उनके अखलाक को सुधारना, उनको दीन की तालीम देना, दीन की बुनियाद उनकी मजबूत करना। और घर के अंदर जो ख़वातीन होती हैं या जो मर्द हजरात हैं जो आपके महरम होते हैं और घर के अंदर रहते हैं, उनको कुछ दीन की तालीम देना ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और जब आप मदरसे के अंदर दाखिला लेते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप घर के आसपास रहें, ताकि आप कोई भी मसला हो, कोई भी इमरजेंसी हो, ताकि उसमें घर के अफराद आप तक रसाई हासिल कर सकते हो और कोई परेशानी की सूरत में आपका मामला कोई गंभीर सूरत हाल इख्तियार ना करे। तो ये भी है। और दूसरी बात यह है कि मदरसे के अंदर ये अच्छी बुरी का जो कंसेप्ट है ना, ये मैं इसके कायल नहीं हूँ कि ये अच्छा मदरसा है, ये अच्छा नहीं है। सब मदारिस अच्छे होते हैं। अलबत्ता ये है कि आपकी तरजीहात क्या है। अगर आप समझते हैं कि मैंने साथ में आसरी उलूम भी हासिल करने हैं, ज़्यादा टाइम देना है, तो उसके लिए ज़ाहिर से कि उन मदरसों के अंदर जाना पड़ता है जो कि ये सारी सहूलतें देती हैं। हर मदरसा इसका मुतहम्मिल नहीं होता कि वो आपको आसरी तालीम भी फराहम करे और साथ में दीनी तालीम भी फराहम करे। मदरसों का बजट इंतहाई कम होता है वो लोगों के ताउन पे जो चलती हैं मदारिस। तो उसके लिए आपने उन बड़े मदारिस को सेलेक्ट करना होता है
لیکن اگر ایسا ہو کہ آپ وہاں نہیں جا سکتے، وہاں داخلہ لینا مشکل ہے، وہاں پہ رہائش نہیں ہے، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جیسے دارالعلوم کراچی ہے یا جامعہ بنوریہ عالمیہ کراچی میں ہے، تو وہاں پہ مدارس یہ ساری سہولیات تو موجود ہوتی ہیں، لیکن اصل میں اس میں داخلہ لینا ذرا مشکل ہوتا ہے، سیٹیں کم ہوتی ہیں، تعداد کم وہ لیتے ہیں، اور بچیاں وہ زیادہ آتی ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر وہاں داخلہ نہ ملے تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے گھر کے اندر رہتے ہوئے اپنے گھر کے آس پڑوس میں قریب میں کوئی مدرسہ دیکھیں، وہاں پر 2-3 گھنٹے آپ دینی تعلیم کو دیں، ساتھ میں کوئی اسکول یا جو اوپن یونیورسٹیز ہیں اس سے آپ جو ہے نا وہ آن لائن وغیرہ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ کون سا کورس کرنا ہے اور کون سے مدرسے کے اندر جانا ہے، تو میں یہ بہنوں کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ کورس تو وہی ایک ہی ہے کہ عالم کا کورس ہوتا ہے، اور اس کے اندر شارٹ کورسز بھی ہیں، وہ بھی آپ کر سکتی ہیں۔ اگر لانگ کورس میں اگر 2-3 سال آپ نہیں دے سکتے تو 1 سال میں جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں، 2 سال میں پڑھ سکتے ہیں، وہ پڑھے، قرآن کریم کو ترجمے سے پڑھے، اور جتنا آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ علم کے اندر یہ جو چیز ہے نا کہ ہم نے 3 درجے پڑھنے، 4 درجے پڑھنے، ضروری نہیں ہے۔ آپ علم جتنا زیادہ حاصل کر سکتے ہیں حاصل کریں، جتنا آپ کے لیے سہولت ہے اس سہولت کو آپ مد نظر رکھتے ہوئے آپ حاصل کریں۔ اور بڑے مدارس کے اندر جانے کا بھی وہی ایک ہی طریقہ ہے۔ اگر آپ جامعہ دارالعلوم کراچی جانا چاہتے ہیں تو جامعہ دارالعلوم کراچی میں داخلہ ملتا تو ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے، امتحان دینا پڑتا ہے، اور وہاں پہ رہائشی داخلہ نہیں ہے، وہاں پہ کوئی بھی بچیوں کے لیے رہائش نہیں ہے۔ آپ صبح جاتی ہے، 8 بجے سے کلاسیں لگتی ہیں، اور پھر جو ہے نا دوپہر 1 بجے یا 2 بجے پہ وہاں پہ سبق ختم ہو کے آپ کو گھر جانا ہوتا ہے۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہیں آپ وہاں بھی جا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کراچی میں دور رہتے ہیں تو پھر آپ کے لیے وہ ذرا مشکل ہو جائے گا۔ تو اور بھی مدارس ہیں، اصل میں بہت سارے مدرسے میرے علم میں نہیں ہے، ابھی فی الحال میں کراچی سے باہر ہوں، تو مجھے علم نہیں ہے کہ کراچی میں مدرسے کہاں کہاں پر ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا سرچ کریں، اپنے قریب میں کسی عالم سے پوچھ لیں، آپ کے قریب میں اگر کوئی جاننے والا ہے ان سے پوچھ لیں، تھوڑا سا سرچ کریں تو ان کو اپنے آس پاس کے علاقے کے مدارس کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کن کے ہیں اور کہاں پہ ہیں، اور وہاں سے آپ کس طرح داخلہ لے سکتے ہیں۔ بہرحال جتنا مجھے معلوم ہوتا ہے میں اس کے بارے میں بتاتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ بچیوں کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ وہ گھر کے قریب میں مدرسے میں داخلہ لیں، اور جتنا ٹائم وہ دے سکتے ہیں وہ ٹائم دیں، اس کے علاوہ اپنے گھر کے کاموں کو ترجیح دیں، وہاں پر کام کریں، اپنے گھر کے اندر بچوں کو اور گھر کے افراد کو دین کی تعلیم پہنچائے۔ اور ایک اور بات، زیادہ سے زیادہ جتنا زیادہ آپ کر سکتے ہیں مطالعہ کریں، کتب کا مطالعہ کریں، اردو کتابوں کا مطالعہ کریں، قرآن کریم کی تفاسیر کا مطالعہ کریں، احادیث کی کتابوں کا مطالعہ کریں، اور کہیں بھی اگر آپ کو کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی سوال آپ کے ذہن میں اٹھتا ہے، تو وہ سوال آپ اپنے مدرسے کے اساتذہ سے بھی پوچھ سکتے ہیں، اور آن لائن جو علماء ہے، جو ویب سائٹس ہے، جیسے جامعہ بنوریہ ہے، جامعہ بنوری ٹاؤن ہے، جامعہ اسلامیہ بنوری ٹاؤن، جامعہ دارالعلوم کراچی، ان کے ویب سائٹس پر بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، ہم سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، جتنا ہم سے ہو سکے ہم اس اشکال کا، اس مسئلے کا آپ کو جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ لیکن اشکال کو اور سوال کو اپنے اندر یہاں پہ پالنا اور پھر اس کی پاداش میں اپنے اندر ایک شک پیدا کرنا اور شک والا ذہن بنانا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ زیادہ سے زیادہ مطالعہ کریں، زیادہ سے زیادہ آپ کتابوں کو پڑھیں، تفاسیر کو پڑھیں، احادیث کی شروحات کو پڑھیں، اور جہاں کہیں آپ کو کسی بات میں ایک سوال اٹھتا ہے، کوئی اشکال ذہن میں آتا ہے، تو آپ اس کے حوالے سے آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب ضرور ملے گا۔ تو بس یہی ایک ہی بات ہے کہ اپنے قریب میں داخلہ لیں، اور اپنے قریب میں آپ پڑھیں، اور ہر مدرسے کو آپ عزت اور قدر کی نگاہ سے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے دنیا میں بھی فائدہ مند ہوگا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اس کا اجر آپ کو ملے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔